अस्सलाम वालेकुम डिफेंस लवर्स। दोस्तों 1619 की बात है। एक वलंदेजी मोजिद कॉर्नस ड्रेबल लंदन में दरियाए टेम्स के किनारे पर टहल रहा था। अचानक उसने देखा कि एक बड़ी किश्ती दरिया में चली आ रही है। इसके पीछे मछलियों से भरी एक टोकरी बंधी हुई थी। टोकरी वजन के बायस पानी में डूबी हुई थी मगर मुकम्मल तौर पर डूबती ना थी। इसे देखकर ड्रेबल को ख्याल आया कि पानी के अंदर चलने वाली ऐसी कश्ती बनानी चाहिए। ड्रेबल ने अपने ख्याल का जिक्र बरतानिया के बादशाह जेम्स अव्वल से किया जो उसका दोस्त भी था। बादशाह ने उसे ज़रूरी सरमाया फराहम कर दिया। यूं 1620 में ड्रेबल ने ऐसी कश्ती तैयार कर ली जो पानी के अंदर चल सकती थी। इसी को दुनिया की पहली आबदोज कहा जाता है। व्यूअर्स, क्या आप जानते हैं कि एक जदीद आबदोज की तैयारी में 70 लाख पुर्जा जात इस्तेमाल होते हैं, जबकि एटमी आबदोज गोल्फ की गेंद जितने यूरेनियम को बतौर ईंधन इस्तेमाल करते हुए 60,000 मील का फासला तय करती है। यू बोट के नाम से मशहूर होने वाली आबदोजों का इस्तेमाल किस जंग में किया गया और पहली जंगी आबदोज किसने इजाद की, ये सब कुछ आपको बताएंगे हिस्ट्री ऑफ वेपन सीरीज की 9वीं किस्त में। और आप देख रहे हैं इंटरनेशनल डिफेंस एनालिसिस। दोस्तों, अगर आप दिफा से मुतालिक मुख्तलिफ वेपन्स के कंपैरिजन और मुख्तलिफ वेपन्स की डिटेल्स जानना चाहते हैं तो एस ऑफ डिफेंस के नाम से इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, ड्रेबल की तैयार करदा कश्ती नुमा आबदोज लकड़ी के तख्तों से बनी थी। फिर इस पर ग्रीस लगी खालें चढ़ा दी गईं। यूं ये आबदोज वाटर प्रूफ हो गई। ये चप्पुओं के ज़रिए चलती थी। इसमें 16 मुसाफिर बैठ सकते थे। ये आबदोज 12 से 15 फुट पानी के नीचे 3 घंटे तक रह सकती थी। व्यूअर्स, आबदोज की इजाद एक अहम इजाद है क्योंकि इसी की वजह से इंसान समंदर की पुरस्रार और जादुई ज़िंदगी का मुशाहिदा करने लगा। फिर इंसान को मालूम हुआ कि इसके ज़रिए बहरी जहाज़ों पर हमला करना मुमकिन है, तो वो लड़ाई में भी काम आने लगी। आबदोज पहली जंग अजीम में वसी पैमाने पर इस्तेमाल की गई, जबकि दूसरी जंग अजीम के बाद ज़्यादा बड़ी और जदीद आबदोजें बनाई गईं जो कई माह पानी के अंदर रह सकती थी। 1914 में पहली जंग अजीम शुरू हुई तो बरतानिया, अमरीका, जर्मनी, फ्रांस, रूस और जापान आबदोजें तैयार कर चुके थे। इन आबदोजों ने समंदरी जंग में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। इन्होंने दुश्मनों के कई जंगी और तिजारती जहाज डुबोए। यूं आबदोज की जंगी अहमियत साबित हो गई। पहली और दूसरी जंग अजीम में खसूसन जर्मनी के आबदोजों ने अमरीका और बरतानिया के कई जहाज तबाह किए। जर्मन आबदोजें यू बोट के नाम से मशहूर थीं। बरतानवी वज़ीर आज़म चर्चिल ने एक बार कहा था कि जंग के दौरान मुझे सबसे ज़्यादा ख़तरा यू बोट्स की तरफ से था। जर्मन आबदोजों ने दूसरी जंग अजीम में तारपीडो मारकर या बारूदी सुरंगें बिछाकर दुश्मनों के 3000 से ज़ायद जंगी और तिजारती जहाज़ डुबोए थे। दोस्तों, दुनिया की पहली जंगी आबदोज को टर्टल कहा जाता था। टर्टल पहली आबदोज है जिसे जंग में इस्तेमाल भी किया गया। इसे नौजवान अमरीकी मोजिद डेविड बुशनल ने 1775 में बनाया था। अंडे नुमा टर्टल 10 फुट लंबी और 6 फुट चौड़ी आबदोज थी। उसे एक आदमी पैडल के जरिए चलाता था। जब इसके ढांचे यानी हल में पानी भर दिया जाता तो वो जेरे आब चली जाती। जब बजरिया हैंड पंप पानी निकाला जाता तो वो ऊपर चली आती। आबदोज में इतनी हवा होती थी कि एक आदमी तकरीबन 30 मिनट जेरे आब रह सकता था। इसकी रफ्तार 3 मील फी घंटा थी। 7 सितंबर 1776 की रात उसे बरतानवी जहाज ईगल को तबाह करना था, मगर टर्टल जहाज के पैंदे में सुराख ना कर सकी। यूं टर्टल की पहली मुहिम नाकाम हो गई। 10 अक्टूबर को बरतानवियों ने इसे बम मारकर तबाह कर दिया। दोस्तों, हुनले पहली जंगी आबदोज है जिसने तारपीडो मारकर एक जंगी बहरी जहाज तबाह किया। ये आबदोज अमरीकी मोजिद लासन हुनले ने 1863 में तैयार की थी। हुनले ने 17 फरवरी 1864 की रात हुकूमत के मुखालिफ जहाज होसोटनिक पर तारपीडो मारा था। 1240 टन वजनी जहाज 5 मिनट में डूब गया, लेकिन कुछ देर बाद नामालूम वजह की बुनियाद पर वो खुद भी डूब गई। हुनले पर सवार तमाम अमले के एहलकार हलाक हो गए। आबदोज को अहम जंगी हथियार बनाने में तारपीडो का खासा अहम किरदार है। ये वो लंबा सा बम है जो आबदोज बहरी जहाज तबाह करने के लिए जेरे आब छोड़ती है। पहला खुदकार तारपीडो अमरीकी मोजिद रॉबर्ट वाइटहेड ने 1866 में इजाद किया। आजकल कई फुट लंबे और चौड़े तारपीडो मिलते हैं जो सैकड़ों गज दूर खड़े बहरी जहाज को तबाह करने की सलाहियत रखते हैं। आबदोज में तोपें और मशीन गन भी नस्ब होती हैं। याद रहे कि 1863 में
فرانسیسی موجدوں کیپٹن سائمن بورگیوس اور چارلس برن نے انسانی طاقت کی بجائے کمپریس انجن سے چلنے والی پہلی آبدوز پلونگر ایجاد کر لی۔ 140 فٹ لمبی اس آبدوز کی رفتار 7.2 کلومیٹر فی گھنٹہ تھی۔ ورلڈ وار کے بعد تمام عالمی قوتوں نے کثیر رقم خرچ کر کے جدید ترین آبدوزیں تیار کرائیں۔ 1955 میں امریکہ نے ایٹمی توانائی سے چلنے والی آبدوز نائٹلس بنائی۔ بعد ازاں آبدوزوں پر ایٹمی میزائل بھی نصب کیے گئے جنہوں نے آبدوز کو زیادہ خطرناک ہتھیار بنا دیا۔ آج امریکہ ہی سب سے جدید اور زیادہ 70 سے زائد آبدوزیں رکھتا ہے۔ اس کے بعد روس کا نمبر آتا ہے، جبکہ بھارت کے پاس ممکنہ طور پر 15 اور پاکستان کے پاس 8 آبدوزیں ہیں۔ جدید آبدوز کا ڈھانچہ انتہائی مضبوط اور قیمتی دھات مثلا سٹیل یا ٹائٹینیم سے بنتا ہے تاکہ وہ زیر آب پانی کا زبردست دباؤ برداشت کر سکے۔ اسی لیے ایک جدید آبدوز کی قیمت 80 سے لے کر 150 ارب روپے ہوتی ہے۔ رڈر کے ذریعے آبدوز کا رخ دایاں یا بایاں کیا جاتا ہے۔ آبدوز پروپیلر چلنے سے آگے بڑھتی ہے جو پانی کو پیچھے دھکیلتا ہے۔ آبدوز کو پانی میں لے جانا ہو تو اس میں لگے دیہیکل ٹینکوں میں پانی بھرا جاتا ہے۔ وزن بڑھنے سے آبدوز ڈوبنے لگتی ہے۔ جس جگہ آبدوز کو روکنا ہو وہاں ٹینکوں میں مناسب ہوا داخل کی جاتی ہے۔ یوں وہ ڈوبنا بند کر کے آگے چلنے لگتی ہے۔ آبدوز کو پانی کی سطح پر لے جانا ہو تو ہوا کا دباؤ ڈال کر ٹینکوں سے سارا پانی نکالا جاتا ہے۔ یوں آبدوز ہلکی ہو کر اوپر اٹھنے لگتی ہے۔ پانی کے اندر آبدوز پیروسکوپ اور دیگر آلات کے ذریعے سمت کا تعین کرتے ہوئے سفر کرتی ہے۔ حملہ کرنے کے لیے نشانے کا تعین سونار آلے کی مدد سے ہوتا ہے۔ یہ آلہ پانی میں آواز کی لہریں چھوڑتا ہے۔ جب لہریں نشانے سے ٹکرا کر واپس آئیں تو ان کی رفتار اور پلٹنے کا وقت جان کر معلوم کیا جاتا ہے کہ نشانہ کتنی دور ہے۔ آبدوز کا عملہ ریڈیائی سگنلز کے ذریعے خشکی پر اپنے ہیڈ کوارٹر سے رابطہ رکھتا ہے۔ آبدوز میں آکسیجن سے بھرے ٹینک ہوتے ہیں جو زیر آب ان سے آکسیجن خارج کی جاتی ہے تاکہ عملہ سانس لے سکے۔ پاکستان کی آبدوز غازی 311 فٹ لمبی اور 1595 ٹن وزنی تھی۔ 1965 اور 71 کی جنگوں میں دشمن کے لیے یہ آبدوز مسلسل خطرہ بنی رہی۔ بھارتی بحریہ غازی سے اتنی خوفزدہ تھی کہ وہ دونوں جنگوں میں اپنے جنگی جہاز کھلے سمندر میں نہ لائے۔ 1971 کی جنگ میں بدقسمتی سے غازی اپنی ہی بچھائی ہوئی بارودی سرنگوں سے ٹکرا کر تباہ ہو گئی۔ یاد رہے کہ پاکستان نیوی کی ہنگور آبدوز جس کو 1970 میں پاک بحریہ میں شامل کیا گیا، اس نے 1971 کی جنگ میں بھارت کے جہاز کو صرف 2 منٹ میں ڈبو دیا۔ اس پر سوار 18 افسر اور 176 عملے کے اہلکار ہلاک ہو گئے۔ یہ بھارتی بحریہ کا سب سے بڑا نقصان تھا۔ جدید آبدوزیں زیر آب زیادہ تیزی سے سفر کرتی ہیں۔ وہ صرف 1 منٹ میں زیر آب جا سکتی ہیں، حالانکہ عملے کو اس دوران میں 250 سے زائد اقسام کی پڑتالیں کرنی پڑتی ہیں۔ فرانس میں ایسی ایٹمی آبدوز تیار کی جا رہی ہے جو موجودہ آبدوزوں کے مقابلے میں بہت بہتر ثابت ہوگی۔ یہ آبدوز تقریباً 10 سال تک ایندھن اور مرمت کیے بغیر کام کر سکے گی۔ عام طور پر ایٹمی آبدوز 7 سال بغیر ایندھن کے کام کر سکتی ہے۔ اس میں ایٹمی بجلی گھروں والا ایندھن استعمال ہوگا۔ یہ 350 میٹر کی گہرائی میں 25 ناٹ کی رفتار سے چل سکے گی۔ آبدوز کو کسی بھی ملک کی بحری قوت میں بنیادی حیثیت حاصل ہے۔ آج وہی بحریہ طاقتور سمجھی جاتی ہے جس کے پاس جدید ترین آبدوزیں ہوں۔ پاک بحریہ بھی اس وقت آبدوزوں کی قوت سے لیس ہے اور آنے والے عرصے میں مزید آبدوزیں انڈکٹ کرنے جا رہی ہے۔ اگر آپ پاکستان کی موجودہ اور مستقبل کی آبدوزوں کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو ان ویڈیوز کا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی انفارمیشن میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔